बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो मोदी हुकूमत है उसकी तमाम तर अकड़ निकाल दी है। 180 डिग्री का बड़ा नाज़रीन इन्होंने यू टर्न लिया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि एक और बहुत बड़ी खबर है कि फितना उल ख्वारिज ने बाकायदा तौर पर भारत के स्पॉन्सर्ड होने का ऐलान कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल भी आप जानेंगे। और नाज़रीन, चाइना ने एक और बड़ा सरप्राइज दिया है। 7 सिस्टर रियासतों के ऊपर उन्होंने हक मलकियत का दावा कर दिया बाकायदा तौर पे। नाज़रीन, ये काम शुरू हो गया। इसके तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी फितना और ख्वारिज हैं उनके बारे में पहले ये राय दी जाती रही कि ये तो पाकिस्तान के जो है वो नाराज़ लोग हैं, इन्हें जो है वो पास बिठाना चाहिए, इनसे नाराज़गी ख़त्म करनी की जानी चाहिए। जिस तरह से कि सबका हुकूमत ने किया और कोशिश की कि किसी तरीके से इनको बेहतर तरीके से लेके चला जाए। लेकिन नाज़रीन, अब ये पता चल चुका है कि इनका ना कोई नाराज़गी के साथ ताल्लुक़ है, ना इनका किसी और चीज़ के साथ। ये इंडियन फंडेड दहशतगर्द हैं जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी फैला रहे हैं। और अब नाज़रीन, बाकायदा तौर पे जो टीडीपी दहशतगर्द ग्रुप का अहम तरीन जो कमांडर है नूर वली महसूद। नाज़रीन, नूर वली महसूद ने एक स्टेटमेंट दी है। उसने कहा है कि ज़रूरत के लिए काफिर के मुल्क से जो है वो इत्तेहाद कर लेना, उनसे फंडिंग लेना, उनके साथ मुआहदे करना, ये ऐन इस्लाम के मुताबिक, यानी इन्होंने अपना इस्लाम बनाया हुआ है। और पाकिस्तान के खिलाफ जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ हो रही हैं इसमें उन्होंने बरमला इस बात का इजहार कर दिया है कि वो रॉ के फंडेड हैं, इंडिया से उनके मुआहदे हैं, इंडिया के साथ उनके बातचीत है, इंडिया से वो फंडिंग लेते हैं, इंडिया से वो पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ने के लिए, पाकिस्तान के खिलाफ हमले करने के लिए तमाम तर ट्रेनिंग लेते हैं। तो नाज़रीन, वो चीज़ जो मुसलसल पाकिस्तान अरसा दराज से बता रहा था और मुसलसल पूरी दुनिया को ये कह रहा है कि ये जो न सिर्फ इलाकाई अमन के लिए ये दहशतगर्द बहुत ज़्यादा ख़तरा है बल्कि ये आलमी अमन के लिए भी बहुत बड़ा ख़तरा है। और ख़ुद अमेरिका की जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं उन्होंने कहा ये टीडीपी जो दहशतगर्द ग्रुप है ये आप जो कह लीजिए कि एक बड़ी दुनिया की ख़तरनाक तरीन दहशतगर्द तंजीम बनने जा रही है जिससे अमेरिका को भी ख़तरात हैं। तो नाज़रीन, अब इनकी हकीकत खोल के सामने आ गई है। भारत इस वक्त पाकिस्तान से जूते खाने के बाद अब मगरबी महाज से पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की तैयारी कर रहा है, वो भी इन दहशतगर्दों के जरिए। तो इन दहशतगर्दों के साथ तो पाकिस्तान ने वाज़े तौर पे अफगान हुकूमत को भी बता दिया है कि पहले हम बातों से बात करते थे, आराम आराम से हम सफारती सतह पे बातचीत कर रहे थे कि आप इन फितना और ख्वारिज को कंट्रोल करें, लेकिन अगर आप नहीं करेंगे तो फिर पाकिस्तान को कंट्रोल करना आता है। जहां जहां पे इनके कैंप्स हैं इनको हम ठोकेंगे और इनको निशाना बनाएंगे। तो ये नाज़रीन भारत पाकिस्तान की जानिब से किया जा रहा है। नूर वली महसूद के ये बयानात जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ हम जो काफिर मुल्क है उससे मदद लेते हैं और पाकिस्तान के खिलाफ ट्रेनिंग भी हमें प्रोवाइड की जाती है। ये तमाम तर चीज़ें नाज़रीन पाकिस्तान के उस मौक़िफ़ की हमायत है कि जो पाकिस्तान पहले भी कर चुका है कि ये तमाम के तमाम दहशतगर्दों को भारत की जानिब से सपोर्ट किया जाता है, ये इंडियन फंडेड है। तो अब कोई किसी किस्म का अभाम नहीं रहना चाहिए कि जो BLA वाले हैं, BLF वाले हैं या जो भी वाक़यात होते हैं मासूम शहरियों के ऊपर हमलों के, वो सारे के सारे इंडियन स्पॉन्सर्ड हैं और मकसद इनका ये है कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए। अब नाज़रीन, दुश्मन ने पाकिस्तान के बाजुओं को आजमा के देख लिया। पाकिस्तान ने उसको इस तरह से झटका दिया है कि ये शायद अगले 20 साल पाकिस्तान के खिलाफ जंग की जसारत तो नहीं कर सकता, लेकिन ये इस तरह के जो दहशतगर्दाना किस्म के कार्रवाइयाँ हैं वो करवाने की हत्तुल विसा कोशिश करेगा। अब इसीलिए जो TDP की क़यादत है उसके साथ भी ये मुलाकातें कर रहे हैं। अभी जो इनका जो डिप्टी इंटीरियर मिनिस्टर है उसने भी दौरा किया है। नाज़रीन, इसका इंडिया का खुफिया दौरा था। ये पहलगाम हमले के बाद इंडिया का दौरा किया गया। तो इससे आप समझ सकते हैं कि किस किस्म की जो प्लानिंग है वो चल रही है।
اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین آج خبر ہوئی ہے، ایک اور فتنہ الخوارج کی ویڈیو وائرل ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک نوجوان جو ہے اس کی انسانی ڈھال بنا کے، تاکہ سیکیورٹی فورسز اس کے اوپر حملہ کر رہے ہیں تو وہ انسانی ڈھال بناتا ہے اور اس کو نوجوان کو سامنے رکھتا ہے اور پھر جو ہے وہ فائرنگ سیکیورٹی فورسز کے اوپر شروع کر دیتا ہے، لیکن سیکیورٹی فورسز کی جانب سے اس پہ اٹیک نہیں کیا جاتا کیونکہ معصوم جان جا سکتی تھی۔ تو یہ ناظرین اس وقت کچھ تازہ ترین چیزیں چل رہی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے بھارت کے حوالے سے ناظرین۔ بھارت اس وقت پوری دنیا میں نہ تو منہ دکھانے کے لائق رہا ہے اور نہ ہی اس کی اتنی ورث رہی ہے کہ یہ جو کچھ کہے گا دنیا مانے گی۔ اب ہوا یہ ہے کہ ناظرین بھارت نے جو انڈیا کے اوپر بہت بڑی تعداد میں اس نے ٹیرف جو ہے وہ عائد کیا ہوا تھا، اب ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک تو مسئلہ کشمیر حل کرنے کی بات کی ہے، دوسرا اس نے مودی سرکار کو ننگا کیا ہے کہ اس نے خود ہمیں آ کے کہا جی کہ جنگ بندی کرواؤ اور ہماری جان پاکستان سے چھڑواؤ۔ اگر یہ جنگ جاری رہتی تو مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ شاید اسی جنگ کے دوران حل ہو جائے، اسی لیے بھارت جو ہے وہ جنگ کو روکنا چاہ رہا تھا۔ تو اس نے وہ جنگ تو روک دی، لیکن اب بھارت نے امریکہ کو لبھانے کے لیے کیا کیا ہے کہ اس نے ٹیرف جو ہے وہ 0 پہ لا کھڑا کیا، یعنی وہ جو 100% 125% پہ تھا، بڑے پیمانے پہ انہوں نے ٹیرف عائد کیا ہوا تھا، تو اب جو ہے وہ انہوں نے بالکل 0 پہ کیا ہے تاکہ کسی طریقے سے یہ تجارت ہمارے ساتھ کریں، کیونکہ امریکہ نے کہا ہے کہ ہم پاکستان اور بھارت دونوں کے ساتھ تجارت کریں گے، دونوں ممالک کے لوگ جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہم کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن بھارت کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے مقابلے میں پاکستان نہیں ہے، یہ ان کے دماغ کے اندر بھرا ہوا وہ خناس ہے جس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ تو اب انہیں پتہ تو چل چکا ہے کہ پاکستان علاقائی طور پہ انٹرنیشنل سطح پہ ایک بڑی پذیرائی مل رہی ہے، اور اب جو ہے وہ امریکہ پاکستان کو اگنور کر کے چل بھی نہیں سکتا۔ دوسری جانب بھارت کے اندر جو آزادی پسند تحریکیں ہیں ناظرین، وہ پل کر جوان ہو چکی ہیں اور اب کسی وقت بھی یہ لاوا پھٹنے والا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ نریندر مودی سرکار کو بڑا جھٹکا لگ چکا ہے، اور یہ جو چائنا ہے اس نے اروناچل پردیش کے اندر، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گھس کر وہاں پہ جو علاقہ ہے اس پہ قبضہ کیا اور 20 سے 22 جو علاقے ہیں ان کے نام تبدیل کیے ہیں، یہاں تک کہ اروناچل پردیش کا علاقہ زنگنان جو ہے وہ رکھ دیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ 7 جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں یہ چائنا کی ملکیت ہے، اور ناظرین یہ بڑا دعویٰ اب چائنا کی جانب سے کر دیا گیا ہے۔ امریکہ جو ہے وہ اب اس معاملے میں خاموش بیٹھا، کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دی گئی۔ البتہ جتنی بھی ریاستیں بھارت کے اندر غیر قانونی طور پہ انہوں نے کسی اسپیشل آرٹیکل کے تحت ساتھ ملائی ہوئی تھیں، اب انہوں نے آگے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا ہے۔ اب جس طرح سے ریاست جونا گڑھ کے نواب نے کہا جی کہ پاکستان جو ہے اس کے ساتھ ہمارے سارے معاملات ہیں اور پاکستان کا حصہ ہے یہ، اسی طرح جو مقبوضہ کشمیر ہے وہ وہاں پہ اب بھارت کو شدید مزاحمت کا سامنا ہے مجاہدین کے ذریعے۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ 7 سسٹر ریاستوں میں اس وقت بغاوت اور جو آزادی پسند تحریکیں ہیں وہ پیک پہ پہنچ چکی ہیں۔ بھارتی فوج کے لیے تمام جو محاذ ہیں ان کو سنبھالنا پاسبل نہیں ہے، خاص طور پہ جب چائنا اور پاکستان دو سٹرونگ حریف اس کے موجود ہیں، اور ابھی اسی وجہ سے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو کم از کم روکا جائے، اور اس کے لیے وہ دہشت گردوں کی سہولت جو ہے وہ سہولت کاری کر رہے ہیں اور دہشت گردوں کو ہر طرح کی فیسلٹیز پرووائڈ کر رہے ہیں۔ تو ناظرین مودی سرکار جو مرضی کر لے، لیکن یہ بات اب حقیقت پر مبنی ہے کہ بھارت جو ہے وہ بری طرح سے ناکامی کا شکار ہو گیا، اور اس کی انتہا پسند قیادت اپنی صرف جو شیخیاں بگاڑنے میں لگی ہوئی تھی اب پوری دنیا کے سامنے وہ ایکسپوز ہو چکی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔